बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद जुनैद। आज की हमारी ये वीडियो बिटकॉइन के बारे में होने वाली है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और बेल आइकन को दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस की कीमती इन्फॉर्मेशन आपको बर वक्त मिलती रहे। चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, आप लोगों ने बिटकॉइन, क्रिप्टो करेंसी और माइनिंग, डिजिटल करेंसी, ये सब बातें कभी ना कभी अपनी ज़िंदगी में ज़रूर सुनी होंगी और ये भी सुन रखा होगा कि बिटकॉइन ने लाखों लोगों को बिलियनियर बनाया, और ये बात भी बिल्कुल सच है। आइए जानते हैं कि आखिर ये बिटकॉइन है क्या। जहाँ भी ये सवाल आता है तो जवाब यही होता है कि बिटकॉइन एक डिजिटल करेंसी है। ये तो सब लोग जानते हैं, लेकिन आखिर इसका मतलब है क्या, ये बहुत कम लोग जानते हैं। आइए मैं आपको ये समझाता हूँ। फ़र्ज़ करें कि एक पेंटिंग जिसकी एक्चुअल कीमत 100 रुपये है, आप इसको 100 रुपये में ख़रीद भी सकते हैं और बेच भी सकते हैं। पेपर पे बनी हुई है। बिल्कुल इसी तरह आपके पास एक पिक्चर ऑनलाइन मौजूद है, इसकी भी एक्चुअल कीमत 100 रुपये है और ये जिस फाइल फॉर्मेट में मौजूद है ये सिर्फ कट पेस्ट हो सकती है और कॉपी पेस्ट हरगिज़ नहीं हो सकती। ये ऑनलाइन तस्वीर आपके पास डिजिटल फॉर्मेट में होगी। बिल्कुल इसी तरह डिजिटल करेंसी भी वजूद रखती है और आम करेंसी की तरह हम इसको सेंड और रिसीव भी कर सकते हैं, लेकिन इसकी तख्लीक और तरसील का इन्हिसार एक खुफिया तरीके के नेटवर्क पर है। बिटकॉइन का ये खुफिया नेटवर्क किसी भी मरकज़ी इक़्तिसादी अदारे से मुकम्मल तौर पर आज़ाद है और ये खुफिया नेटवर्क किसी भी थर्ड पार्टी की मुदाखलत या दरमियानी माली अदारे को इस्तेमाल किए बगैर बड़ी से बड़ी ट्रांजैक्शन करने की सलाहियत रखता है। दोस्तों, ये तो हुआ बिटकॉइन का एक तारुफ। आइए अब आपको बताते हैं कि ये बिटकॉइन ईजाद कैसे हुआ। ये बात है सन 2008 की कि एक प्रोग्रामर ने एक फ़ेक नेम से एक अखबार में इसका कॉन्सेप्ट पेश किया और 2009 में इस नेटवर्क ने काम करना शुरू कर दिया। और जब ये शुरू हुआ तो हम जैसे अक्सर लोगों ने इस पर ध्यान देना मुनासिब नहीं समझा। इस वक्त एक बिटकॉइन की कीमत 10 या 8 रुपये तक थी और जिन लोगों ने इस पर 1000 या 2000 रुपये इन्वेस्ट किए वो आज बहुत अमीर हैं। वो 2000 रुपये इनके लिए कई सौ बिटकॉइन हासिल करने का बाइस बने। आप ख़ुद भी अपने कंप्यूटर और लैपटॉप पर इसकी कीमत को चेक कर सकते हैं और ये भी चेक कर सकते हैं कि पिछले 5 साल में पूरी दुनिया में वक़ूअ पज़ीर होने वाले वाक़यात का बिटकॉइन पर क्या असर हो रहा है। काफ़ी अरसे से इसकी कीमत $50,000 से ज़्यादा ही आपको मिलेगी। अब आप सोच रहे होंगे कि इतना महंगा बिटकॉइन है, इसका लेन देन कैसे किया जाता होगा। सतोशी नाकामोटो, जिन्होंने बिटकॉइन का कॉन्सेप्ट पेश किया था, इन्होंने बिटकॉइन में एक सिर्फ इसकी ऐसी भी रखी कि इसको तोड़कर लाखों हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। यानी कि आप 10 रुपये के भी बिटकॉइन लेना चाहें तो एक बिटकॉइन की टोटल कीमत को 10 पर डिवाइड करके उसके जितने हिस्से बनेंगे उसको आप ले सकते हैं। सादा लफ्ज़ों में एक बिटकॉइन को लाखों हिस्सों में तकसीम किया जाने लगा, जिसकी वजह से छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी चीज़ की ख़रीदारी में इसका इस्तेमाल करना मुमकिन हो सका। गाइस, आपको बताता चलूँ कि बिटकॉइन डार्क वेब में इतना आम है जितना हमारी दुनिया में डॉलर। तमाम बड़े बड़े होने वाले स्कैम्स और 2 नंबर काम, इन सब में बिटकॉइन को एज ए करेंसी यूज़ किया जाता है, क्योंकि बिटकॉइन को ट्रेस करना बिल्कुल नामुमकिन है। अभी आप लोगों के जहन में जो भी सवालात हैं इनका जवाब भी आपको बहुत जल्द ही मिल जाएगा। उसके लिए आपको मैं ये बताता हूँ कि बिटकॉइन आखिर काम कैसे करता है। गाइस, अगर कभी आपने बैंक में ट्रांजैक्शन की हो तो आपने देखा होगा कि बैंक आपको एक ट्रांजैक्शन आईडी देता है। जी बिल्कुल, इजी पैसा और जैज़ कैश में जो ट्रांजैक्शन आईडी आती है उसकी तरह। लेकिन जब हम बिटकॉइन बाय या सेल करते हैं तो बैंक ट्रांजैक्शन के बजाय बड़े बड़े डिस्ट्रीब्यूटेड नेटवर्क से होकर गुजरता है। पर ये नेटवर्क सेंडर और रिसीवर के एड्रेस को एक लेजर, जिसको हम रिकॉर्ड रजिस्टर भी कह सकते हैं, में सेव होता है
اور ہم جب اس کو استعمال کرتے ہیں تو اس لیجر کے بہت سارے بلاکس بن جاتے ہیں اور یہ بلاکس مختلف چینز بنا لیتے ہیں جن کو ہم بلاک چینز کہتے ہیں، اور یہ بلاک چین ایک پاسورڈ کی سے سیکیور ہو جاتی ہیں۔ اس کی کے بغیر بلاک چین کو کھولنا بالکل ناممکن ہوتا ہے، اور اگر یہ کی گم ہو جائے تو بٹ کوائن بھی گم ہو جاتا ہے۔ آپ کو جان کر بہت زیادہ حیرت ہوگی کہ تقریباً $140 بلین مالیت کے بٹ کوائن ایسے ہیں کہ جن کی لوگ گما چکے ہیں، اور اس کی کے ساتھ وہ اپنے بٹ کوائن سے بھی ہاتھ دھو بیٹھے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کوئی فیک بلاک چین بھی تو بنا سکتا ہے، تو یہ چیک کرنے کے لیے کہ یہ بلاک چین درست ہے یا نہیں، آسان الفاظ میں اگر کوئی آپ کو یہ کہتا ہے کہ میرے پاس بٹ کوائن موجود ہیں اور میں اسے سیل کرنا چاہتا ہوں، تو یہ بات کیسے ویریفائی کی جائے گی کہ اس کے پاس جو بلاک چین ہے وہ بالکل درست ہے؟ اس کو ویریفائی کرنے کے لیے جو کام کیا جاتا ہے اس کام کو مائننگ کہتے ہیں۔ اس کام کے لیے بڑے بڑے سپر کمپیوٹرز کے ذریعے اس کی تمام ٹرانزیکشن کو ویریفائی کیا جاتا ہے۔ یہ خاصا مشکل کام ہے، کوئی بھلا کیوں اپنے سپر کمپیوٹر کے ذریعے اتنی بڑی بڑی میتھمیٹکس کی ایکویشنز کو سولو کرے گا؟ لوگ اس کو اس لیے کرتے ہیں کہ ایسا کرنے سے ایک نیا بٹ کوائن جنریٹ ہوتا ہے، اور یہ جنریٹڈ بٹ کوائن مائننگ کرنے والے یعنی مائنر کو مل جاتا ہے، اور یہ بٹ کوائن بھی اسی ہی بلاک چین میں ایڈ ہو جاتا ہے۔ اچھا دوستو، اب جانتے ہیں کہ بٹ کوائن کی پرائس اتنی زیادہ تیزی سے کیوں بڑھتی رہی ہے۔ اس کا ریزن یہ ہے کہ یہ بالکل سیکرٹ ہے اور لوگ اپنے کالے دھن کو سٹور کرنے کے لیے اس کا بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، اور اس کا پوری دنیا میں کہیں بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر وہ اپنے پیسے کو گولڈ یا کیش کی صورت میں ایک ملک سے دوسرے ملک لے کر جاتے ہیں تو اس پر کافی زیادہ ٹیکس لگتا ہے، اور اگر ٹیکس کے بغیر موو کرتے ہیں تو آپ کو اس پر منی لانڈرنگ اور سمگلنگ جیسے خطرات اٹھانے پڑتے ہیں، اور پکڑے جانے پر نہ صرف یہ پیسہ ضبط ہو جاتا ہے بلکہ آپ کو اس کا سورس آف انکم بھی بتانا پڑتا ہے۔ اس کا آسان حل یہ ہے کہ آپ کے پاس موجود بٹ کوائن آپ کے موبائل میں ہی سٹور ہو جاتے ہیں، اور آپ کا موبائل ہی آپ کا وائلٹ بن جاتا ہے، اور آپ اس میں سے بٹ کوائن جتنے چاہیں جب چاہیں جہاں چاہیں نکال کر استعمال کر سکتے ہیں۔ دوستو، اس کی دوسری وجہ یہ بھی ہے کہ بٹ کوائن کو ایک بہت بڑی شہرت ملی اور بہت زیادہ اس کی ہائٹ بھی کریٹ ہو گئی، جس کی وجہ سے لوگ یہ سوچنے لگے کہ اس کا ریٹ جو ہے وہ دن بہ دن بڑھتا ہی جا رہا ہے۔ اس وجہ سے لوگوں نے اس پر انویسٹ زیادہ سے زیادہ کرنا شروع کر دیا، اور بٹ کوائن کی ٹوٹل لمٹ 18 ملین تک کی ہی ہے، اور اس کی ڈیمانڈ اس طرح بڑھتی گئی، اور ڈیمانڈ بڑھنے سے آپ کو پتہ ہے کہ جس چیز کی ڈیمانڈ بڑھتی ہے وہ اپنی پرائس جو ہے وہ بڑھانا شروع ہو جاتی ہے۔ لیکن ایک بات سچ ہے کہ اس کی پرائس بڑھتی ہے اور کبھی کبھار اس کی پرائس میں کافی کمی بھی آ جاتی ہے۔ یہ تھی دوستو آج کی ہماری ویڈیو بٹ کوائن کے بارے میں، اور مزید نئی ویڈیوز کے لیے آپ ہمارے چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب بھی کر لیں، اور اگر آپ بٹ کوائن پر پیسے انویسٹ کرنا چاہتے ہیں تو یہ آپ کی مرضی ہے۔ اس پر پیسے انویسٹ کرنے سے پہلے اس کے بارے میں مزید کافی ساری معلومات ضرور اکٹھی کر لیجئے گا، تاکہ آپ کسی بھی قسم کے اسکیم سے بچ سکیں، کیونکہ آپ کا جو پیسہ ہے وہ آپ نے بہت محنت سے کمایا ہے۔ اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔